स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। इन्होंने लिखा है, मैं 1 साल से इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ता रहा हूँ। अच्छा लगता है ना जब हम किसी चीज़ की उम्मीद अपने रब से रखते हैं, किसी नामुमकिन चीज़ को अपने रब से मांग रहे होते हैं और हमारा रब उस दुआ को हाँ की सूरत में कबूल कर लेता है और हमारी दुआओं को कबूल कर लेता है। तो हमारा यकीन और हमारी मोहब्बत अल्लाह ताला के लिए फौरी तौर पे बढ़ जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आज मैं आपसे इस्तग़फ़ार से रिलेटेड एक इतनी प्यारी सी मिरेकल स्टोरी शेयर करने वाली हूँ। जब इस तरह की स्टोरीज मैं सुनती हूँ ना तो मेरे खुद की आंखों में आंसू आ जाते हैं। अगर आप भी ऐसी किसी शिद्दत से किसी चीज का इंतजार कर रहे हैं या किसी नामुमकिन चीज को जिसके लिए सामने से सब लोगों ने मना कर दिया है, सब लोगों ने हालात ऐसे पैदा कर दिए हैं कि आपको लगता है कि शायद ये काम नामुमकिन है, होगा ही नहीं, लेकिन जब आपके एक एक करके धीरे धीरे सारे काम बनना शुरू होने लग जाते हैं ना, फिर आप अल्लाह ताला की ज़ात से इतनी मोहब्बत करने लग जाते हैं और अल्लाह की ज़ात पे आपका यकीन बढ़ जाता है। यकीन करिए, मेरा ये खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है कि जब मेरी ज़िंदगी में सब कुछ ख़त्म हो चुका था, बिल्कुल टूट चुकी थी, बिल्कुल मायूस हो चुकी थी, बस सुसाइडल थॉट्स आते थे, उस वक्त मैं अल्लाह ताला से इतनी ज़्यादा नहीं जुड़ी हुई थी या मुझे इस्तग़फ़ार की तौफीक नहीं मिली थी। तो मुझे लगता था ना कि बस मैं जिंदा रहूं ही नहीं, मेरी ज़िंदगी में कुछ बचा ही नहीं है। कुछ चीज़ें हो जाती हैं, मैंने आपको अपनी स्टोरी शेयर कर रखी है, लेकिन जब अल्लाह की तौफीक से मुझे हिदायत मिली ना और फिर धीरे धीरे मेरे मसले हल होने लग गए, अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाना शुरू कर दिया। यकीन करें मेरे भाई मेरी बहनों, आपको मैं बता रही हूँ कि जिस हालात से अभी आप गुजर रहे हैं ना, कि आपके जुबान पे शिकवा है, आपकी आंखों में आंसू है, आपके दिल में बेचैनी है, आपको घबराहट होती है, आपको मायूसी नजर आती है, सामने सारे दरवाजे बंद नजर आते हैं, यकीन करें कि उस हालात से मैं भी गुजर चुकी हूँ और मैं भी यही सोचती थी कि अब कुछ नहीं होगा, सारे रास्ते बंद है, अब कहीं से कोई रास्ता नहीं खुल सकता और मेरी जिंदगी को जीने का कोई फायदा नहीं है। लेकिन जब अल्लाह ने मुझे हिदायत दी, मेरे हालात को बदलना शुरू किया ना, यकीन करे कि अब मैं सोचती हूँ कि अगर वो चीजें मेरी जिंदगी में ना होती तो आज शायद इन चीजों की मैं हकदार ही ना होती। मैं कितना शिकायत करती थी, मैं कितना रोती थी, मैं कितना मायूस होती थी, लेकिन मेरे रब ने मेरे लिए इतनी बेहतरीन चीज सोच रखी थी, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था। तो यकीन करे, अगर आप भी मायूस हैं, टूटी हुई हैं, टूटे हुए हैं, बिखर रहे हैं, शिकवे हैं, आंखों में आंसू है, तो एक बेहतरीन मुस्तकबिल, एक बेहतरीन दिन का इंतजार आप अपने साथ जोड़ लें, क्योंकि आपका रब आपको जाया नहीं करेगा। इतनी तौबा करने के बाद, इतनी मोहब्बतों से अल्लाह को पुकारने के बाद, इतने आंसुओं के साथ अल्लाह के सामने अपने दर्द को बयान करने के बाद, आपका रब आपको तन्हा छोड़ दे, आपको जाया कर दे, आपको वो चीजें अता करे जो आपकी जिंदगी को खत्म कर दे? बिल्कुल भी नहीं। आपका रब बहुत मोहब्बत करने वाला है। मैं आपको इस भाई की मिरेकल स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। इन्होंने लिखा है, मैं 1 साल से इस्तग़फ़ार की तस्बीह पढ़ता रहा हूँ। मैंने रमज़ान 2023 से शुरू किया था। मैंने 1000 से शुरू किया और अब मैं रोज़ाना बगैर हिसाब के पढ़ता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। नताइज में सिर्फ कुछ सोचता हूँ और अल्लाह फौरन उसका जवाब देता है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत शिद्दत से उम्रा के लिए जाना चाहता था और मेरा वीज़ा सिर्फ 1 दिन में आ गया। ट्रैवल एजेंट भी हैरान था क्योंकि उसने कहा था कि इस अमल में कम से कम 5 दिन लगते हैं और बहुत से दूसरे मौजज़े मेरी ज़िंदगी में इस्तग़फ़ार के ज़रिए से हुए हैं। अब मैं सिर्फ सोचता हूँ और अल्लाह मेरी दुआओं का फौरन जवाब देता है। मैं अपने अल्लाह का शुक्र अदा नहीं कर सकता, अल्लाह की इतनी नेमतें मुझ पे हैं। तो देखिए, शुक्र तो खैर हम भी इतनी अदा नहीं कर सकते क्योंकि अल्लाह ने बगैर मांगे हमें बेहिसाब नेमतों से नवाजा है, लेकिन
آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی بھی زندگی کے مسئلے حل ہوں، آپ کی بھی جو دعائیں ہیں اس کا اللہ جواب دے، آپ کی بھی زندگی میں معجزے ہوں، تو آپ بھی کنٹینیو استغفار کریں۔ اور میں ایک چیز آپ لوگوں سے خاص طور پہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو لوگ مجھے ہر 2 دن میں، ہر 5 دن میں ایک ہی شکایت لے کر مجھے انسٹا پہ ڈی ایم کرتے ہیں نا کہ اپی آپ نے کہا تھا استغفار کرے، آپ نے کہا تہجد پڑھے، پھر 4 دن کے بعد وہی شکایت، اپی مجھے سکون نہیں آ رہا، اپی میرا مسئلہ حل نہیں ہو رہا۔ بھائی اللہ تعالیٰ کی ذات پہ آپ نے بھروسہ کیا ہے، پھر آپ اتنی زیادہ شیطان کے وسوسوں میں کیوں آ رہے ہیں؟ کیوں آپ 2 سے 4 دنوں میں چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ قادر ہے ہر چیز پہ، وہ 5 سے 6 دنوں میں بھی آپ کے ساتھ معجزے کر سکتا ہے، لیکن یقین تو کرے کہ آپ کا بہترین وقت آنے میں اللہ کو پتہ ہے کہ آپ کے دیر میں خیر ہے۔ پھر کیوں آپ اتنی جلدی ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں پھر سے؟ اچھا اگر آپ مجھے 2 دن میں 4 دن میں میسیجز کرتے ہیں، میں آپ کو موٹیویٹ کر سکتی ہوں، لیکن آپ کے مسئلے کا حل تو آپ کے رب کے پاس ہے نا، آخر میں آپ کے رب نے ہی آپ کے مسئلے کو حل کرنا ہے۔ تو میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ آپ اللہ کی ذات پہ جب بھروسہ کر چکے ہیں تو معجزوں کا انتظار کریں، ہو سکتا ہے تھوڑا وقت لگے، لیکن اس بات کا خیال اپنے دل سے نکال دیں کہ آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں اور آپ کا رب آپ کو ضائع کر دے گا نہیں۔ جو لوگ نہیں مانگتے آپ کا رب اس کو بھی دیتا ہے، انہیں کچھ فکر ہی نہیں ہوتی، ان کو کچھ خیال ہی نہیں ہوتا میں نے کیا مانگا کیا نہیں مانگا۔ اور آپ جو جس شدت سے مانگ رہے ہیں، اللہ کی ذات پہ بھروسہ کر رہے ہیں، تو پھر انتظار کریں، آپ کا رب آپ کو بہترین چیز عطا کرے گا، آپ کو ضائع نہیں کرے گا آپ کا رب۔ لیکن ہمارے اندر صبر ہی نہیں ہوتا، بار بار بس میسج کرنا ہے، اپی یہ نہیں ہو رہا، اپی وہ نہیں ہو رہا۔ اپی آپ کو مسئلے کا حل بتا سکتی ہے، آپ کا مسئلہ حل نہیں کر سکتی ہیں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ آپ جتنا زیادہ اپنے رب سے جڑیں گے نا، اتنی زیادہ آپ کے مسئلے کا حل قریب ہوگا۔ میں اوروں کی طرح یہ نہیں کہتی کہ میں آپ کے مسئلے کو حل کر دوں گی، میں آپ کو ایک رات میں کسی کو آپ کا غلام بنا دوں گی یا آپ کے پاس رزق کی بارش کروا دوں گی۔ میں آپ کو حقیقت جو چیز ہے، حقیقی معنی میں کہ آپ اپنے رب سے کس طرح سے جڑے، کس طرح سے مانگے، کس طرح سے صبر کرے، کس طرح سے اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرے اور کس طرح آپ اپنی نعمتوں کا انتظار کریں، وہی چیزیں بتاتی ہوں۔ میں آپ کو بار بار موٹیویٹ کرتی ہوں ویڈیوز کے ذریعے سے، میسیجز کے ذریعے سے، لیکن میں آپ کو کبھی بھی یہ نہیں کہتی کہ میں آپ کو ایک دن میں آپ کے مسئلے کا حل دے دوں گی، کیونکہ میں جانتی ہوں میں انسان ہوں، اللہ کی ذات ہے، اللہ کی ذات ہی مسئلوں کا حل کرنے والا ہے۔ میرے بھی مسئلے کو اللہ نے ہی حل کیا ہے، اور ایسی بات نہیں ہے کہ ہماری زندگی میں مسئلے نہیں ہوتے، ہماری زندگی میں پریشانیاں نہیں ہوتی، یا ہم اپنی زندگی میں مسئلوں سے نہیں جوجھ رہے ہوتے، ہماری بھی زندگی میں مسئلے ہوتے ہیں، ہم بھی اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، ہم بھی اللہ کی طرف اپنا رخ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ تو جو میں خود اپنی زندگی میں اپلائی کرتی ہوں، آپ کو بھی انہی چیزوں کو اپلائی کرنے کے لیے بولتی ہوں۔ اس لیے بھروسہ کریں، استغفار کی تسبیح کر رہے ہیں، تہجد پڑھ رہے ہیں، مطلب وہ ساری چیزیں آپ تلاش کریں جس سے آپ اللہ کے قریب ہو سکیں، پھر آپ اپنی زندگی میں انشاءاللہ خوبصورتی ہی خوبصورتی دیکھیں گے۔ تو ایسی موٹیویشنل ویڈیوز اور میریکلز اسٹوریز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔